धमाका होगा, सिक्योरिटी टाइट कर दें, टीम मैच हार गई, तब्दीलियां कर दें। मोहसिन नकवी साहब ने और आईजी पंजाब ने ये बरमला एक तो वहां उन्होंने ऐलान, कुछ बच्चे ऐसे भी थे जिनको पुलिस वालों ने रोकने की कोशिश की और उन्होंने रॉन्ग साइड से मोटरसाइकिल भगा दी। नासिर बाजवा साहब, वायलेशन तो है, ये तो सबको पता है, वो तो हम बड़े शौक से करते हैं ना वायलेशन, तो अब इसकी पनिशमेंट मिलेगी ये किसी को नहीं पता। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूं वसीम कुरैशी। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत ज़्यादा आजकल सोशल मीडिया पे और हमारा जो स्ट्रीमलाइन मीडिया है उसके ऊपर भी ये चीज़ चल रही है। जो पिछले दिनों में एक हादसा रूनुमा हुआ, बड़ा अफसोसनाक हादसा रूनुमा हुआ, जिसमें एक कमसिन बच्चे ने, जिसकी उम्र 14 साल है, लाहौर DHA फेज 7 में उसने अपनी गाड़ी से एक ऐसी गाड़ी को टक्कर मार दी जिसके अंदर फैमिली थी और वहाँ पर 6 लोग जो है वो इस दुनिया से चले गए। उस फैमिली का बहुत बड़ा नुकसान हो गया और यकीनन ये उस फैमिली का नुकसान नहीं है बल्कि ये हम सब का नुकसान भी है और लम्हा फिक्रिया भी है। उसके ऊपर जो भी कार्रवाई हो रही है, जो भी मामला चल रहे हैं, जो दफात लग रही हैं, जो चीज़ें उसके अंदर मुख्तलिफ चल रही हैं या जो भी उसकी सज़ा होगी, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन हमारे यहाँ पे एक रिवाज है कि जब भी कहीं पे खुदा ना खास्ता कोई दहशतगर्दी का कोई वाकया रूनुमा हो जाता है तो फौरी तौर के ऊपर फिर उसके बाद सिक्योरिटी टाइट कर दी जाती है। धमाका होगा, सिक्योरिटी टाइट कर दें, टीम मैच हार गई, तब्दीलियां कर दें। रोड पे एक्सीडेंट हो गया तो उसके बाद वहां पे सेफ्टी के हवाले से चीजें लगा दें। मतलब इस तरह की चीजें जो है वो हम लोग बाद में करने के आदी हैं। पहले से हम लोग कभी भी ये चीजें नहीं देखते कि हम सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से जो अहम चीजें हैं, जो अहम असूल हैं, उनके ऊपर अमल करें या अवेयरनेस दी जा सके। कम उम्र बच्चों की ड्राइविंग पाकिस्तान में बड़ी कॉमन चीज है। अब तो कम उम्र बच्चियां भी बाइक्स और गाड़ियां चला रही हैं और बगैर लाइसेंस के चला रही हैं और इस चीज़ को बड़ा फख्र समझा जाता है कि मेरा छोटा सा बच्चा जनाब वो बड़ा मोटरसाइकिल भगाता है और बड़ी गाड़ी भगाता है। और जो बिगड़े हुए जो शहजादे जिनको हम लोग कहते हैं, वो इस चीज़ का ज़्यादा एडवांटेज लेते हैं कि मेरे अब्बा फलां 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 है और मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरे लिए तो तमाम चीज़ें जो है वो जायज़ है, मैं जैसे मर्जी करूँ। लेकिन अ, अभी मोहसिन नकवी साहब ने और आईजी पंजाब ने ये बरमला एक तो वहाँ उन्होंने ऐलान किया, इसके बाद कि इस वाक़े की का जो है वो इन्वेस्टिगेशन भी होगी और उसके साथ साथ पूरे पाकिस्तान में और ख़ासतौर पर पंजाब में हम देख रहे हैं कि एक बहुत बड़ा ऑपरेशन किया जा रहा है, क्रैक डाउन कर दिया गया है आज से ही, जिसमें ख़ासतौर पर हेलमेट के बगैर जो लोग बाइक्स चला रहे हैं उनके चालान काटे जा रहे हैं और जो बच्चे अंडर एज हैं उनके मोटरसाइकिल पकड़े जा रहे हैं, उनके खिलाफ FIR दी जा रही हैं, जो कि इनकी दफात हैं 9/102 MPO उसके तहत है। ये मोटरवे वालों की इनकी ट्रैफिक पुलिस वालों की आमतौर पर इस्तेमाल करते हैं और उसके साथ 279 279 काबिल ज़मानत हैं। इसमें जज जो हैं वो वार्निंग भी दे सकते हैं या कोई छोटा मोटा जुर्माना कर सकते हैं। लेकिन इसका एक जो सबसे बड़ा नुकसान है वो जानने की ज़रूरत है कि वो बच्चा जिसके खिलाफ ये FIR हो जाएगी और उसको पनिश हो गई तो वो समझ लें कि पूरी ज़िंदगी हमारा जो कानून है उसमें वो पूरी ज़िंदगी जो है वो सरकारी मुलाजमत नहीं कर सकेगा, कि स्टैंप लग जाएगा। दूसरी अहम चीज़ इसके अंदर ये है कि ये एकदम से सडनली हमने देखा कि ये जो है क्रैकडाउन शुरू हो गया और ख़ासतौर पर जेहलम की मैं बात करूँगा तो यहाँ पर भी मुख्तलिफ रोड्स के ऊपर ये क्रैकडाउन शुरू हो गया, जिसमें कि बच्चे स्कूलों से, कॉलेजेस से वो जा रहे थे, नाके लगे जगह जगह पे और उनको पकड़ लिया गया और उसके बाद उनको जो FIR दे दी गई, बाइक्स उनकी जो है वो पकड़ ली गई। अब ये चीज़ प्रॉब्लम क्रिएट करेगी कि उसमें उनकी ज़मानतें करवानी पड़ेंगी सुबह अगले दिन, और फिर जो बाइक्स हैं उनकी स्पर्धारियाँ करवानी पड़ेंगी। कुछ ऐसे भी होंगी गाड़ियाँ या बाइक्स जो कि नाम पे नहीं होंगी। बायोमेट्रिक का एक बड़ा प्रॉब्लम चलता है तो उसके साथ फिर एक प्रॉब्लम और चलेगा, वो क्या जी कि अब आप उस बंदे को ढूंढ के लाएं जिसके नाम के ऊपर है ताकि वो उसकी स्पर्धारी करवा सके। मतलब इस तरह के इश्यूज फेस करने पड़ेंगे। बहुत अच्छा कदम है ये गवर्नमेंट का, लेकिन ज़रूरत इसी चीज़ की है कि धमाके के बाद सिक्योरिटी टाइट, अब इस तरह के एक्सीडेंट के बाद इतने बड़े ऑपरेशंस, इसमें हम ये समझते हैं, मैं ये समझता हूँ कि इसमें अवेयरनेस देने की ज़रूरत थी पहले। उसमें पहले थोड़ा सॉफ्टली समझाया जाता, बताया जाता, उसमें पम्फलेट्स तकसीम किए जाते, उसमें नाके लगाने के बजाय नाके ज़रूर लगाए जाएं लेकिन उसमें अवेयरनेस दी जाए, पम्फलेट्स दिए जाएँ, स्कूल कॉलेजेस में जाया जाए, वहाँ की इंतज़ामिया को पाबंद किया जाए कि बच्चे जो हैं वो मोटरसाइकिल, अंडर एज बच्चे जो हैं मोटरसाइकिल ना लेकर आएं। माँ बाप को इस हवाले से अवेयर किया जाए ताकि एक तरीके से एक सिस्टम में चीज़ को लाया जा सके। इस तरीके से कई मरतबा ऐसे होता है जी, मोटरसाइकिल आप नहीं, हेलमेट नहीं पहनेंगे तो आपको पेट्रोल पंप पे पेट्रोल नहीं मिलेगा, आपने हेलमेट नहीं पहनना तो आपको जनाब आपका चालान होगा, मोटरवे पे रोक लिया जाएगा सीट बेल्ट के बगैर जैसे। लेकिन फिर वही हफ्ता 10 दिन के बाद फिर वही रूटीन, फिर वही सारे मामला जो है वो हमें देखने को मिलते हैं। आज भी हमने बहुत सी जगहों पे ये देखा, ऑब्जर्व किया
کہ انڈر ایج بچوں کو روکا گیا، ان کے چالان بھی کیے گئے، ان کو ان کے ایف آئی آر بھی دی گئیں، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ کچھ بچے ایسے بھی تھے جن کو پولیس والوں نے روکنے کی کوشش کی اور انہوں نے رانگ سائڈ سے موٹر سائیکل بگا دی بغیر یہ دیکھے کہ سامنے سے کوئی آ رہا ہے نہیں آ رہا ہے، تو وہ بجائے سیفٹی کے الٹا نقصان ہونے کے چانسز ہو گئے۔ بچے ہیں، ان کو تو عقل سمجھ نہیں ہے اتنی، ہاں ماں باپ کی ذمہ داری ضرور بنتی ہے کہ وہ بتائیں کہ اگر دن میں کہیں پہ ایسی جگہ پہ ناکا لگا ہوا اور آپ کو پولیس روکتی ہے تو آپ لازمی رک جائیں، نہ کہ بھاگنے کے چکر میں کوئی بڑا نقصان کر لیں۔ اس طرح کے واقعات بھی ہم نے دیکھے ہیں، کئی مرتبہ پولیس والوں نے پیچھے سے فائرنگ کر دی، کئی مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ سامنے سے کسی چیز سے ٹکرا گئے، ایکسیڈنٹ ہو گیا، وہ جو تھوڑی سی آپ بچت کر رہے ہیں اس سے زیادہ آپ نے اپنا نقصان کر لیا۔ آج کے میرے اس ویلاگ کا جو بیسک مقصد تھا یا مقصد ہے وہ یہی ہے کہ انتظامیہ کی جانب سے یا آئی جی پنجاب کی جانب سے، جو ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں محسن نقوی صاحب، ان کی جانب سے، اور ڈی پی او جہلم جو ان کے حکم کی اس کو مکمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے حکم کے مطابق اس پہ عمل کر رہے ہیں کہ اس چیز کو میک شور کیا جائے کہ یہاں پر جہلم میں خاص طور پر یہاں پر ہمارے ڈی پی او صاحب ہیں ناصر باجوہ صاحب، کہ اس چیز کو میک شور کیا جائے کہ انڈر ایج جو لوگ بچے ہیں بچیاں ہیں وہ موٹر سائیکل یا گاڑیاں وہ نہ چلائیں، اور ان کے خلاف جو کارروائی وہ کر رہے ہیں وہ اپریشیٹ ضرور کی جا سکتی ہے، کی جا رہی ہے، لیکن امپورٹنٹ چیز اس کے اندر جو تھی وہ یہی ہے کہ پہلے یونیورسٹیز میں، کالجز میں، اسکولوں میں آپ اویئرنیس دیں، سیمینارز کریں، پلیٹ فارمز کو یوز کریں، لوکل اخبار، لوکل چینلز جتنے ہیں ان کو آپ ساتھ میں یوٹیلائز کریں، لوگوں کو ایک واک کریں اس حوالے سے، تاکہ لوگوں کو پتہ ہو کہ یہ چیز جو ہے وائلیشن تو ہے، یہ تو سب کو پتہ ہے، وہ تو ہم بڑے شوق سے کرتے ہیں نا وائلیشن، تو یہ تو سب کو پتہ ہے، لیکن اب اس کی پنشمنٹ ملے گی یہ کسی کو نہیں پتہ۔ تو اس پنشمنٹ دینے سے پہلے اگر آپ ان کو پراپرلی اویئر کریں، پھر اس کے بعد اگر کوئی نہیں عمل کرتا تو آپ ڈیفینیٹلی اس کے اوپر ایکشن لیں، اور ایکشن لینا بھی چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی ہے کہ ماں باپ کی بہت زیادہ ذمہ داری بنتی ہے، کہ میں نے اپنے تمام عزیز و اقارب سے یہ کہا ہے کہ جو بھی انڈر ایج بچے ہیں وہ بائکس نہ چلائیں، اور پھر وہ بعد میں سفارشوں والا سلسلہ ہوتا ہے تو وہ بھی نہیں ہوگا، بائکس نہ چلائیں، اور اگر کوئی بڑے لوگ بھی ہیں وہ بھی ہیلمٹ کا بھی استعمال کریں، تاکہ کسی بھی جو ہے وہ ایسے واقعے سے بچا جا سکے کہ جس سے پھر بعد میں ہمیں پریشانی کا سامنا کرنا پڑے۔ اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور کوشش کریں میکسیمم کہ قانون کی جو پاسداری ہے وہ ہم سب کی ذمہ داری ہے، قانون کا احترام ضرور کریں، اور انتظامیہ سے میری گزارش ہے کہ آپ کا یہ ایک بڑا احسن قدم ہے، اور ڈی پی او جہلم جو ہے وہ اس معاملے میں خاصے ایکٹیو ہمیں نظر آ رہے ہیں، لیکن ڈی پی او صاحب آپ سے ساتھ یہ گزارش بھی کریں گے کہ آپ اسکول، کالجز اور یونیورسٹیز میں وہاں پر آپ اویئرنیس دیں، وہاں پر آپ اس حوالے سے بتائیں کہ کیا نقصانات ہو سکتے ہیں، وارننگ دیں، اور اس کے بعد اگر کوئی نہیں عمل کرتا تو بالکل آپ قانونی کارروائی جو ہے وہ اس کو عمل میں ضرور لائیں۔ اور ماں باپ سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ کم عمر بچوں کو خدا را آپ بائک اور اس گاڑیاں اس طرح کی چیزیں نہ دیں۔ اس کو مطلب ہم لوگ ایک ویسے ایکسکیوزز بنا لیتے ہیں جی کہ اس کے بغیر گزارا نہیں ہے، بغیر گزارا نہیں ہے، اس کے بغیر گزارا ہو جاتا ہے۔ چھوٹے چھوٹے سے اگر کام ہم بغیر بائک کے، بغیر گاڑی کے کریں گے تو اس میں ہمیں کوئی ایسا ایشو میرا خیال ہے کہ ہونا نہیں چاہیے۔ اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ وسیم قریشی کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔